बात ज़हन में है। मामून अमीन, दो भाई, मामून अरब से, अमीन अजम से। जब भाई ने भाई को कत्ल कर दिया तो अब मामून ये चाहता था कि अरब दुनिया में मेरी मोहब्बत लोगों की पैदा हो। उसने फौरन मदीने से जनाब इमाम रजा को बुलवाया कि मैं इमाम को अपना वली अहद बनाऊंगा, ताकि लोग कहेंगे कि मामून ने बाप की तरह आले मोहम्मद पे जुल्म नहीं किया, इसने तो औलाद रसूल को उनका हक दे दिया। जब इसने मदीने से इमाम को बुलवाया, कि लंबी कहानी है, इमाम का रास्ता नेशापुर से आना, थोड़े दिन पहले बाबा नालैन भाई वहां से सारी ज़ियारात करके वापस पलटे हैं, मालिक आप सबको भी वहां लेके जाए। जब इमाम नेशापुर के रास्ते से वापस आए, वो तमाम वाकयात को छोड़ते हुए जब इमाम पहुंचे मामून के दरबार में, इमाम ने कहा क्या करना चाहता है तू मुझे? उसने कहा मैं आपको वली अहदी देना चाहता हूँ, खिलाफत देना चाहता हूँ। इमाम मुस्कुरा, और इमाम का तरीक साथ जुमला सुनिएगा, जो नौजवान बैठेंगे तरीक साथ जुमला सुनिएगा। इमाम ने मुस्कुरा के फरमाया कि मामून तू मुझे बता, जो खिलाफत तू मुझे दे रहा है, ये खिलाफत क्या तुझे अल्लाह ने दी है? अगर तुझे अल्लाह ने दी है तो फिर अल्लाह की दी हुई चीज तू अल्लाह की मर्जी के बगैर मुझे क्यों दे रहा है? और अगर ये खिलाफत तुझे अल्लाह ने नहीं दी और तू खुद दे रहा है, तो फिर मैं वो चीज लूं ही क्यों जो अल्लाह ने दी ही नहीं है? उसने कहा नहीं मौला, मैं चाहता हूं कि आप दरबार में बैठे लोगों को मजहब मचाएं। इमाम ने फरमाया फिर हमारी शर्त है, हुकूमत के मामलात में हम नहीं बोलेंगे, मजहब के मामलात में तुम नहीं बोलोगे। मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं गुफ्तगू का मरकज इमाम रजा रखूं, मैं बच्चों तक हिस्ट्री पहुंचाऊं इस बादशाह की। इमाम ने फरमाया हुकूमत जाने तुम जानो, हुकूमत के मामलात में हम नहीं बोलेंगे, मजहब के मामले में तुम नहीं बोलोगे, हम लोगों को बताएंगे असल शरीयत किसे कहते हैं। उसने कहा ठीक है मौला। इमाम ने फरमाया हमारी बैयत करवाई जाए। इंतहाई मुश्किल चैप्टर तारीख का मैं आपके सामने आसान तरीके से पढ़ने लगा। इमाम ने फरमाया हमारी बैत करवाई जाए। उसने कहा ऐ फरजंद रसूल मेरी बैत हो चुकी है और मैं आपका ऐलान फरमा रहा हूं। इमाम ने फरमाया तुझे किसने कहा है कि तेरी बैत कुरान के मुताबिक है? अगर तूने मुझे वली अहदी देनी है तो हम अपनी बैत करवाएंगे। इमाम तख्त पे बैठ गए, इसने ऐलान करवा दिया कि आओ रसूल के बेटे की बैत करो। लोग आने शुरू हुए। इमाम ने अपना हाथ यूं बुलंद कर लिया। मामून ने कहा कि ऐ फरजंद रसूल, ऐ अली रजा, आप बैत नहीं करवाना चाहते? फरमाया करवाना चाहता हूं। तो फिर आपने अपना हाथ बुलंद क्यों किया? ऐसे करें। इमाम ने फरमाया ये बैत का तरीका रसूल का नहीं, मासूम किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। अगर बैत का तरीका, मौजू पसंद है सरकार या नहीं पसंद? मौला ने फरमाया अगर बैत का तरीका यह होगा तो इसका मतलब जो बैत करेगा वो हाथ ऊपर रखेगा, और मासूम के हाथ के ऊपर अगर कोई हाथ आ जाए तो ये कुरान की नफी है, क्योंकि अल्लाह कहता है यदुल्लाहु फौका बिअयदिहिम, इनके हाथों पे तेरा हाथ नहीं, इनके हाथों पे अल्लाह का हाथ है। उसने कहा फिर बैत कैसे होगी? इमाम ने फरमाया ये बैत करने का तरीका सकीफे से शुरू हुआ था। सबसे पहली इस्लाम की गलत बैत सकीफे में हुई थी, हाथ फैला के। आज भी हमारे यहां जिसे जमहूरियत कहा जाता है ये सकीफे की किस्म है। आज भी आपके दरवाजे पे जो वोट मांगने आता है वो ऐसे आता है, और आज भी हमारे घरों की छत पे जो अलम लगा है उस पे पंजा ऐसे है। इसलिए हम अपने घर में अब्बास का अलम लगा के दुनिया को बताते हैं हमने बैत सकीफे से नहीं की, हमने बैत गदीर से की हुई है। बिस्मिल्लाह से रिसालते माब ने दरूद सारे हजरात मिलकर बुलंद आवाज से पढ़िएगा अल्लाहुम्मा सल्ली अला, फिर भी बुलंद आवाज से सलात पढ़े बिस्मिल्लाह से। सैयदादा आलम दीन तशरीफ ले आए, मेरा मालिक रिज़्क़ इल्म में इजाफा फरमाए। अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह या अली मुश्किल मकुशल। तो जो पूरी साहब मौजू पसंद है या नहीं है? इमाम ने फरमाया हम बैत ऐसे नहीं, ऐसे हुक्मरानों का तरीका है बैत करवाने का, हमारे यहां बैत ऐसे नहीं होती, हमारे यहां बैत का तरीका ये है। अगली बात पढ़े लिखे अहबाब के लिए बड़ी लुत्फ लेने वाली है।
امام نے یوں بیعت کروانی شروع کی، لوگ آنے شروع ہو گئے۔ اب رسول نے جو بیعت کا طریقہ مسلمانوں کو بتایا تھا وہ یہ دیا تھا کہ جو بھی بیعت کرنے آئے گا معصوم کے ہاتھ پہ، وہ چھوٹی انگلی سے بیعت شروع کرے گا، انگوٹھے پہ ختم کرے گا، کیونکہ بیعت میں 5 چیزیں دی جاتی ہیں، 5 چیزیں لی جاتی ہیں: جان، رزق، عزت، مال، اولاد۔ یہ معصوم کے ذمہ، معصوم سے بدلے میں بخشش، جنت، برزخ، قبر، اعمال، یہ سب معصوم سے ذمہ داری لی جاتی ہے۔ اب امام نے بیعت کروانی شروع کی اور اب جو آ رہا ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ رہا ہے، امام مسکراتے جا رہے ہیں۔ شام کے وقت ایک عبرانی نوجوان آیا، اس نے یہاں سے بیعت شروع کی، امام نے مسکرا کہا پہلی بیعت اب ہوئی ہے۔ بیعت امام ہو گئی۔ اس وقت اسلام کی جتنی بھی مملکت تھی اس میں جو سکہ چل رہا تھا وہ سکہ روم کا تھا۔ جیسا کہ آج کے دور میں آپ دیکھیں کہ امریکن ڈالر جو ہے اس کو آپ پوری دنیا میں جہاں چاہیں چلا سکتے ہیں، اس طرح روم کا سکہ ساری دنیا میں چلتا تھا۔ روم کے بادشاہوں نے اس سکے پہ اپنے بتوں کی تصویریں کنندہ کی ہوئی تھی تاکہ ہمارا مذہب بھی پھیلے، ہمارا پیسہ بھی چلے۔ امام نے کہا کہ مامون، ہم سب سے پہلا قانون یہ پاس کریں گے، اسلامی ملکوں میں اسلام کا سکہ چلے گا، سکہ دوبارہ ڈھالا جائے، روم کا سکہ اسلام کے کسی ملک میں نہیں چلے گا، جہاں جہاں کلمہ پھیل چکا ہے وہاں وہاں یہ سکہ چلے گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، آپ کا حکم ہے، سکہ ابھی حکم دے دیتے ہیں، اسلام کا سکہ بنے گا، لیکن فرزند رسول بتائیں کہ اس کے اوپر کیا لکھوائیں؟ سکے کے اوپر کوئی تصویر ہوتی ہے، اس کے اوپر کیا لکھوائیں؟ بیت اللہ کی تصویر کرندہ کروائیں؟ کیا بنوائیں اس کے اوپر؟ فرمایا تم سکہ ڈھالو، اس کے اوپر جو لکھنا ہے وہ ہم بتائیں گے۔ فوراً ٹکسال کو حکم دیا گیا، سکہ ڈھال کے امام کے سامنے لایا گیا، بتائیں اس کے اوپر کیا ہوگا؟ امام نے اپنی انگشتری کے ساتھ اس پہ مہر لگائی جس پہ لکھا تھا علی ولی اللہ۔ پوری دنیا میں سکہ چلے گا تو علی ولی اللہ کا چلے گا۔ جب یہ سکہ پھیل گیا تو اب جو شیعہ ڈر ڈر کے گھروں میں رہ رہے تھے انہیں پتا چل گیا کہ ہمارے امام کی حکومت آ گئی، سکہ بھی مالک کا چل گیا ہے۔ اب جب کسی شیعہ کو، کیونکہ انہیں پتا تھا تھوڑے دن تک یہ سکہ چلنا ہے، پھر اس کے بعد رواج ختم ہو جائے گا، دشمن زمانہ ہے، مامون کے اندر تو بغض آل محمد ہے نا، اس نے امام کے کہنے پہ یہ سکہ چلا تو دیا ہے، لیکن ابھی یہ سکہ بند بھی ہو جائے گا، پھر اس کے بعد یہ کہیں سے نہ ملے گا، یہ نایاب ہو جائے گا۔ جس شیعہ کے پاس وہ سکہ آتا وہ اسے کپڑے میں لپیٹتا، اپنے بازو پہ باندھ کے کہتا آج سے امام زامن ہے۔